जी नाज़रीन, मैं आपको अपने प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हमें पता है कि हम क्योंकि अभी एजुकेशन सिस्टम का प्रोजेक्ट शुरू शुरू किया हुआ है जो इंसानियत के लिए है। पूरी दुनिया के अंदर जो मुरव्वज एजुकेशन सिस्टम है उन पे हम काम कर रहे हैं। तो जब इस पे काम करते हुए हमने ये महसूस किया कि इस दुनिया में एक पैरेलल एक और भी एजुकेशन सिस्टम मौजूद है जिसको कोई कंट्रोल नहीं करता, उसको कोई रेगुलेट नहीं करता, उसको कोई फिनांस नहीं करता, लेकिन फिर भी वो चल रहा है। वो बादलों की तरह, वो हवाओं की तरह, वो सूरज की शुआओं की तरह बढ़ता ही चलता चलता जा रहा है। और इस चीज़ की मुझे बड़ी हैरानगी भी हुई। मैंने जो जो डिफरेंट एक्सपर्ट्स थे उनसे जब डिस्कस किया कि ऐसा भी कोई दुनिया में सिस्टम एजुकेशन का मौजूद है, तालीम का, तरबियत का, जिसका कोई इंफ्रास्ट्रक्चर भी ना हो, जिसका कोई मखसूस HR ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट भी ना हो, जिसकी कहीं पे फंडिंग की भी कोई मखसूस बजट मौजूद ना हो, तो लेकिन फिर भी वो अपने मखसूस ऑर्गेनिक अंदाज में बड़ी खूबसूरती से चल रहा हो। बल्कि अगर मैं ये बात करूं, उसी एजुकेशन की सिस्टम की बुनियाद पे इस पूरे दुनिया रेगुलेट और कंट्रोल होती है, उसके इन्फ्लुएंस में है। बाकी ठीक है, और भी कई सारे पॉलिटिकल फैक्टर्स हो सकते हैं कि जो हमारी ज़िंदगी को, समाज को, दुनिया को, बिजनेसेस को कंट्रोल और रेगुलेट करते हैं, चाहे वो वर्ल्ड वाइड कॉरपोरेट बिजनेसेस हों, सोशल मीडिया हो, वो चाहे गूगल हो, माइक्रोसॉफ्ट हो, ये भी ठीक है, इंसान को कंट्रोल करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो दुनिया के मज़ाहब हैं, जो दुनिया की फ़िक्र है, फ़िक्र में जो फ़िलासफ़ीज़ हैं, वो भी इस पूरी इंसानियत को, पूरी दुनिया को कंट्रोल और रेगुलेट करते हैं। हाँ, जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि अल्लाह ने क्योंकि ये वादा किया हुआ है बनी नौए इंसान के साथ कि हमारी हदायत के लिए वो आखिर तक इस कायनात के ख़त्म होने तक उसका एहतमाम मौजूद रहेगा। ठीक है, अंबिया का और अल्लाह के मैसेंजर्स का वो सिलसिला बंद हो गया, लेकिन जो एविडेंसेस हैं और जो हदायत के जो डिफरेंट मंबे हैं, जो उनकी रस्ते हैं, वो बहरहाल अपनी जगह पे मौजूद हैं और उसी की मैं आज बात करना चाह रहा हूँ। और वो ऐसा मुस्तहकम मज़बूत सिस्टम है कि उसको हम महसूस भी करते हैं, वो अपनी जगह पे मौजूद भी है और वो ये भी हमें पता है कि वो कभी ख़त्म नहीं होगा। हाँ, जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि जो करिकुलम है, जो सिलेबस है, वो भी बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है। हाँ, तो ये जो मज़हब का इल्म है, इसकी जो तरबियत है, इसकी जो ट्रेनिंग है, इसका जो सिस्टम मौजूद है, इसके भी अपने अपने करिकुलम अपनी जगह पे मौजूद हैं। मैं जो बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम के जो फॉलोअर्स ज्यूज़ दुनिया के अंदर मौजूद हैं, ईसा अलैहिस्सलाम के फॉलोअर्स क्रिश्चियन की शक्ल में इस दुनिया में मौजूद हैं। मुस्लिम जो लास्ट फ़िलासफ़ी है, जो लास्ट जो कोड ऑफ लाइफ है, वो भी अपनी पूरी क़ुव्वत के साथ इस दुनिया में मौजूद हैं। बाकी जो मज़ाहब हैं, जो चाहे हिंदू मत हो, चाहे बुद्धिस्ट हो, चाहे आतश परस्त हों, या और कई सारे मज़ाहब हैं, उनके पास क्योंकि कोई होली प्रॉफिट नहीं है, उनके पास कोई सीक्रेट बुक नहीं है, कोई होली बुक नहीं है, कोई टेस्टामेंट्स नहीं है। लेकिन इन तीनों मज़ाहब के पास जो इब्राहिमी मज़ाहब हैं, इनके पास होली बुक्स भी हैं, इनके पास ज़िंदगी की फ़िलासफ़ी भी है और इनके पास ऐसा पैगाम है कि जो अल्लाह ने भेजा, लेकिन उसके बाद अपनी मखसूस शक्ल में, मखसूस अहद और ज़माने तक वो महदूद था, लेकिन उन्होंने फिर भी उनको आगे चलाने की कोशिश की। अगरचे वो चल नहीं पा रहा, लेकिन फिर भी वो अपने तय कोशिश कर रहे हैं कि उसी जूडिज़म को, क्रिश्चियनिटी को आगे तक चलाएं। लेकिन इस्लाम क्योंकि एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो इंसानी ज़िंदगी के सारे तकाज़ों को पूरा करता है, जिसके अंदर फैमिली सिस्टम भी मौजूद है, जिसके अंदर पॉलिटिकल सिस्टम भी माशरे को कंट्रोल और रेगुलेट करने के हवाले से भी एक डॉक्ट्रिन मौजूद है और ये क़यामत तक मौजूद रहेगी
کیونکہ اللہ نے اس کی حفاظت کا خود ذمہ لے لیا کہ نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، اللہ نے اسی ذکر، اسی قرآن، اسی کلام کو ہمارے سپرد کیا اور خود ہی اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی لے لی۔ تو گویا یہ قیامت تک یہ نسخہ، یہ کلام اپنی جگہ پہ اصلی شکل میں موجود رہے گا۔ جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو ایجوکیشن کا سسٹم ہے، ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ جب پہلی وحی نازل ہوئی، جو اس میں جو جبرائیل امین نے جو پہلی جو انہیں آیات بتائی، اقرا بسم ربک الذی خلق، کہ اس رب کے نام سے پڑھ کہ جس نے انسان کو، تجھے اس کائنات کو پیدا کیا، تو گویا اسلام کا آغاز ہی اقرا سے ہوا، پڑھنے سے ہوا، تعلیم سے ہوا، تعلم سے ہوا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے نبی ہیں انہوں نے زندگی میں ہر کام کیا اور اپنی انتہا تک کیا، اپنے عروج انتہائی بلندی کی سطح پہ جا کے اس کو پرفارم کیا، لیکن جو اپنے لیے پروفیشن، سکل یا ٹائٹل پسند کیا، وہ انہوں نے کہا کہ انما انا بعثت معلم، کہ میں اس دنیا میں استاد بنا کے بھیجا گیا ہوں۔ اگرچہ وہ سپر سلار بھی تھے، وہ خاوند کی حیثیت سے بھی انہوں نے ایک رول ماڈل پیش کیا، انہوں نے سیاست میں بھی پارٹیسپیٹ کیا، وہ مدبر بھی تھے، وہ مفسر بھی تھے، وہ سپر سلار بھی تھے، کمانڈر بھی تھے، لیکن بہرحال انہوں نے اپنے لیے استاد کا جو ڈیزگنیشن تھا، جو منصب تھا، وہ پسند فرمایا۔ پھر ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ہماری جو فضیلت ہے وہ اسی علم کی وجہ سے ہے کہ فرشتہ مجھ کو کہنے سے میری تحقیر ہوتی ہے، میں مسجود ملائک ہوں، مجھے انسان ہی رہنے دو۔ جو فرشتوں نے بابا آدم کو، ہمارے بابا کو جو سجدہ کیا، اسی علم ہی کی بنیاد پہ کیا تھا۔ تو یہ علم کا یہ جو سسٹم ہے، ایجوکیشن کا، تعلیم کا، تعلم کا، تربیت کا، وہ سسٹم ہے، وہ قیامت تک جاری رہے گا، وہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو یہ جو سسٹم ہے ایجوکیشن کا، جس کو ہم ڈیوائن پروفیٹک سسٹم کہتے ہیں، یہاں پہ کیونکہ پروفیسنگ ہوتی ہے، یہاں پہ جو پروفٹس ہیں، میسنجرز ہیں، اپوسٹلس ہیں، وہ یہاں پہ انگیج ہوتے ہیں۔ اللہ کے برگزیدہ لوگ اپنا پیغام، یہ اللہ کا پیغام ہم تک پہنچاتے ہیں، تو اس لیے ہم اس کو ڈیوائن پروفیٹک ایجوکیشن سسٹم کا نام دیا ہے، اور اسی نام کے ساتھ ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے، اور اس کا پوری کائنات میں ایک امپیکٹ ہے، اس کا انفلوئنس ہے۔ ہمیں پتہ ہے کہ جو صدیوں تک جو جیوڈزم ہے، ان پہ تشدد بھی ہوا، ان پہ ظلم بھی ہوا، لیکن پھر بھی وہ قائم ہے۔ کیوں قائم ہے؟ کیونکہ ان کے پاس ایک ہولی بک تھی، ان کے پاس ایک پیغمبر تھے جن کو وہ ساتھ آگے لے کے چلے۔ اسی طرح میں کرسچینٹی کی بھی بات کروں، جو 12 کے 12 حواری تھے، وہ غیر فطری موت اس دنیا سے رخصت ہوئے، اور ان کی پروسیکیوشن ہوئی، ظلم و ستم انہوں نے سہے، لیکن پھر بھی کرسچینٹی اپنی جگہ پہ موجود رہی۔ جو حق ہے، سچ ہے، وہ بہرحال لوگوں، جو حکومت کے لوگ ہوتے ہیں، جو صاحب اقتدار ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ مشکل ہوتا ہے کہ حق بات کو برداشت کریں، کیونکہ ان کا اقتدار وہ کیونکہ چھننے کا اندیشہ ہوتا ہے، تو اس لیے وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان چیزوں کو اپنے لیول پہ مینج کر دیں اور ان کو سپریس کریں۔ تو جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک الگ سے اس دنیا کے اندر، اس کائنات میں ایجوکیشن کا سسٹم موجود ہے، جس کو ڈائریکٹلی اللہ کی تائید حاصل ہے، اور اللہ کے برگزیدہ لوگ اس کے فیکلٹی ممبر ہیں، انہیں کسی سے کوئی تنخواہ نہیں ملتی، وہ اللہ سے ہی اپنا ریوارڈ مانگتے ہیں، اور اسی سے خیر و برکت اور آخرت کی جو بخشش ہے اس کے وہ دعوے دار ہوتے ہیں، اور اس کے وہ طلبگار ہوتے ہیں۔ اور یہ سسٹم جو ہے، یہ سسٹم معاشرے کے اندر توازن بھی قائم کرتا ہے، اور انسانیت میں بنی نوع انسان میں جو خیر کا عنصر اگر باقی ہے تو اسی ایجوکیشن سسٹم کی وجہ سے موجود ہے، جس کی آج میں نے آپ کے سامنے بات کی۔ یہ ایجوکیشن سسٹم جب سے انسان پیدا ہوا تب سے ہے، اور جب سے بنی نوع انسان اس دنیا میں رہے گی، یہ ایجوکیشن سسٹم رہے گا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔